रुख करते हैं कौमी हीरो क्रिकेटर फखर जमान के शहर मर्दान का, जो खैबर पख्तूनख्वा का दूसरा बड़ा शहर है। मर्दान सियासी मैदान में एक अलग मकाम रखता है। 27 लाख आबादी के इस शहर ने कौमी क्रिकेट टीम को साबिक कप्तान यूनुस खान जैसा खिलाड़ी दिया। इस शहर ने सूबे खैबर पख्तूनख्वा को वजीर आला की शक्ल में खान मीर अफजल खान, पीर फजल हक और पाकिस्तान की तारीख में कम उम्र वजीर आला अमीर हैदर खान होती जैसे तगड़े सियासतदान दिए। बानी चेयरमैन के दस्ते रास ब्यूरोक्रेट आजम खान का ताल्लुक भी मर्दान से है। मर्दान शहर में पहला गर्ल्स कैडेट कॉलेज भी मौजूद है और इस शहर की शख्सियत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि इस शहर की एक ही यूनियन काउंसिल से 3 सेनेटर्स मौजूदा सेनेट में हैं, जिनमें सेनेटर दिलावर खान, सेनेटर ज़ीशान खानजादा और सेनेटर फैसल सलीमुर रहमान शामिल हैं। आने वाले इंतखाबात में इस शहर से साबिक वजीर आला अमीर हैदर खान होती, साबिक वजीर मुमलिकत इंजीनियर अली मोहम्मद खान, साबिक सेनेटर सूबाई वजीर मोहम्मद आतिफ भी सियासी मैदान में मौजूद हैं। इस वक्त मैं खैबर पख्तूनख्वा का दूसरा बड़े शहर मर्दान में मौजूद हूँ। तकरीबन 27 लाख आबादी पर मुश्तमिल इस शहर में 5 तहसील है। तहसील मर्दान, तहसील तख्तबे, तहसील काटलंग, तहसील रुस्तम और तहसील गढ़ी कपूरा। इस शहर में 3 कौमी असम्बली जबकि 8 सूबाई असम्बलियों के हल्के हैं। कौमी असम्बली NA-21, NA-22, NA-23, जबकि सूबाई असम्बली बिलतरतीब PK 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60 और PK 61 पर मुश्तमिल है। मर्दान शहर पाकिस्तान की सियासत में अपना एक मुनफरिद मुकाम रखता है। इस शहर ने तकरीबन 3 वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को दिए, जिनमें साबिक वज़ीर आला मीर अफजल खान, साबिक वज़ीर आला पीर फजल हक जो कि गवर्नर भी रह चुके हैं, और सबसे कम उम्र वज़ीर आला अमीर हैदर खान होती 2008 में अवामी नेशनल पार्टी के सबसे कम उम्र वज़ीर आला भी खैबर पख्तूनख्वा के इस शहर मर्दान से बन चुके थे। मर्दान शहर की अगर बात की जाए तो यहाँ पर कुल रजिस्टर ऑटो की तादाद 15 लाख है, जिसमें 8 लाख मर्द जबकि तकरीबन 7 लाख जो है वो ख़वातीन वोटर पर मुश्तमिल है। आने वाले इलेक्शन में यहाँ के मसाइल लोगों के सामने रखेंगे कि क्या मर्दान शहर के क्या क्या मसाइल है, चीदा मसाइल क्या हैं। मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि मर्दान शहर में सबसे बड़ा मसला जो है वो साफ पानी का है, तालीम का है, चूँकि यहाँ पे बहुत से यूनियन काउंसिल में अब भी 21वीं सदी में गैस नहीं है। तालीम के लिए बुनियादी सहूलियात जो कि प्राइमरी स्कूल, मिडिल स्कूल, हाई स्कूल भी नहीं है। तो इस इलाके के लोगों से जानेंगे कि यहाँ के क्या क्या मसाइल है। उसके बाद हम रुख करेंगे जो आजकल मैदान में खड़े हैं सियासी उम्मीदवारों की, सियासी कायदीन से भी बात करेंगे। तो इस वोट की सोच प्रोग्राम में हम मर्दान के शहरियों के साथ साथ अवामी नुमाइंदे से भी बात करेंगे। तो स्टे विद अस। कि वो कुछ मसाइल हल कर सकते हैं, क्योंकि हमारे जो लीडर है अमीर हैदर खान होती, कि उनके काफ़ी जो फंडिंग है वो अभी फंसे हुए हैं। जैसे इलेक्शन होंगे इंशाल्लाह अल्लाह उनको कामयाब कर, क्योंकि मर्दान के मसले में कहते तो इंशाल्लाह वो हल हो जाएंगे। इस वक्त अगर मर्दान की हम बात करें तो सबसे ज़्यादा मसला लोड शेडिंग और गैस लोड शेडिंग है। मतलब कल रात से CNG मुकम्मल बंद हो गई। अभी ऑटोमेटिकली इसके जो है ना लोड आएगी पेट्रोल पर, जब पेट्रोल की प्राइस भी ऊपर को चली जाएगी। तो मतलब आवाम की या ख़ास हम मर्दान की अगर सिर्फ बात करें तो हमारे पहुँच से गैस भी दूर है और बिजली तो है ही नहीं। तो पीने का साफ पानी सबसे बड़ा मसला है। सीवरेज के जो लाइन है वो जगह जगह से बंद है। वैसे तो हमें यहाँ सड़कें नज़र आएंगी कि सड़कें हैं और ट्रैफिक रवा दवा है, लेकिन इसके नीचे जो सीवरेज लाइन है वो नाकारा है, वो भी अरबों रुपए से बना है वो लाइन, वो भी नाकारा है। इस तरह अगर हम देखें सेहत के हवाले से तो सेहत का ये मामला है कि यहाँ पर अस्पतालों में दिल के अमराज का कोई इलाज के लिए कैथ लैब नहीं है। बस यही गैस की कमी है। बिजली आप देख सकते हैं लोड शेडिंग जितनी ज़्यादा है, इसके अलावा बहुत ज़्यादा मसाइल है। मर्दान के मसाइल तो बहुत ज़्यादा सर, सेहत और तालीम, यहाँ के
यहाँ के ट्रांसपोर्ट मसाइल भी बहुत ज़्यादा है। اور سیاسی پارٹی جو ہے نا اختلافات میں بہت زیادہ لگے ہوئے ہیں کیونکہ وہ احتیاط کرے ہمارے ملک کے مفادات کے لیے، ہمارے عواموں کے لیے. یہ آپس میں لگا ہوا ہے کہ اپنے درمیان جو ہے نا بس ووٹ ڈالے اور اپنے پارٹی بس کامیاب کرے. مردان میں تو مسئلوں کا تو کوئی پوچھ ہی نہیں یار، ہر جگہ مسئلہ ہے. مہنگائی کے دیکھو، بے روزگاری کو دیکھو، افراتفری کو دیکھو، ہر ایک بندہ اپنے ایک ساتھ جو ہے نا کوئی نہ کوئی مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے. حیدر خان. اچھا، عوامی نیشنل پارٹی، اس کے علاوہ کسی کو سپورٹ نہیں کریں گے؟ نہیں. مردان کے تو مسئلے بہت سارے ہیں، لیکن جو مین مسئلہ ہے ہمارے پاکستان کا ہے وہ گورنمنٹ انسٹیبلٹی ہے. بس یہاں پر کوئی نہ کبھی کوئی آتا ہے، کبھی کوئی آتا ہے. ہماری حکومت جو ہے نا ہمارے ملک میں گورنمنٹ انسٹیبلٹی ہے. بس مین مسئلہ ہے وہ گیس کا لوڈ شیڈنگ. بہت زیادہ تکلیف میں ہے لوگ، بہت زیادہ. آج CNG بھی بند کیے ہے گورنمنٹ نے، لیکن اس کے باوجود گھروں میں چولہے جو ہے وہ بہت سڑے پڑے ہوئے ہیں، اور یہ مسئلہ بہت سنگین مسئلہ ہے آج کل. پہلے تو یہاں پر گیس نہیں ہوتا، دو تین گھنٹے گیس نہیں ہوتا، صرف 1 گھنٹے کے لیے آتا ہے. صبح بچے جب جاتے تو ناشتے کے ٹائم پہ گیس نہیں ہوتا. میں عمران خان کو کھلے عام سپورٹ کرتا ہوں، پہلے بھی کیا تھا، اب بھی کر رہا ہوں اور انشاءاللہ کرتا رہوں گا. آپ کا لیڈر جیل میں تب بھی سپورٹ کریں گے؟ بالکل کروں گا جی، مجھے بھی جیل میں ڈال دے، کوئی پرواہ نہیں ہے. عمران خان کے لیے تو جان بھی حاضر ہے یار. گیس نہیں ہے، بجلی کا پرابلم ہے، بجلی بھی نہیں ہے. مردان شہر میں تو حیدر خان نے بہت بڑے کام کیے اور توجہ بھی وہ دے رہا ہے. باقی ایسا کوئی سیاسی پارٹی نہیں ہے جو کاروبار یا مردان سٹی میں کوئی MNA کوئی MP آ کے لوگوں کا مسائل پوچھے، اس کو حل کرے. بس صرف واحد ایک پارٹی ہے نیشنل پارٹی، جو امیر حیدر خان سربراہ اس کا، وہ بہت کام کر چکا ہے مردان سٹی. بڑے مسئلے صرف مہنگائی کے ہیں بھائی جان. ہمارے لیے روٹی کپڑا اور یہ کھانے پینے چیز ارزان کرے گا تو بس سب. اچھا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب کون سی سیاسی پارٹی جو ہے وہ اقتدار میں آئیں گے تو یہ مسائل حل کریں گے؟ ہم دعا کریں کہ ایک بھی نہیں آیا ہے، کیونکہ ایک بھی اچھا آدمی نہیں ہے. سب ایک ہی چیز ہے. ایسا کرے گا نہ عمران خان نہیں ہے، ایک بھی نہیں ہے، ایک بھی نہیں. ہمارے ہم یہ رشکہ چلاتے ہیں، ہم یہ رشکہ چلاتے ہیں. قسم سے یہ روز یہ مہنگائی یہ ہمارے کمر توڑتا ہے. آپ لوگوں کی کیا بات ہے؟ یہ لوگ تو صرف نعرے لگاتے ہیں پلاکی خان زندہ باد، پلاکی خان زندہ باد. یہ ان سے پوچھے جو کماتے ہیں، وہ غریب لوگوں سے پوچھے. ہمارے لیے ایک بھی اچھا نہیں ہے. ادھر سب مسئلے ہیں، یہ عمران خان سے علاوہ کوئی بھی حل نہیں کر سکتے. تو PTI نے تو صوبے پہ 9 سال حکومت کی، انہوں نے کیا تبدیلی لائی ہے؟ انہوں نے بہت تبدیلی لائی، وہ بہت اچھا تھا ہمارے لیے، سب کے لیے، غریبوں کے لیے. مسائل تو بہت ہے PTM کی وجہ سے. یہ ان لوگوں نے جب عمران خان کو حکومت پر لایا ہے تو کوئی مسئلہ بھی نہیں رہے گا انشاءاللہ پاکستان میں. جی بالکل ناظرین، آپ نے مردان کے رہائشیوں کی باتیں سنی، ان کے سوچ کے مطابق کہ مردان میں کیا کیا چیدہ مسائل ہیں. اس کے بعد ہم رخ کریں گے ان امیدواروں کا جو کہ آج کل میدان میں مختلف MNAs MPs جو کہ قومی اور صوبائی اسمبلی کے لیے میدان میں، ان سے جانے کی کوشش کریں کہ ان کے خیال میں، ان کے سوچ میں مردان کے چیدہ مسائل کیا ہے. اس کے ساتھ ہی میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے دور حکومت میں شروع ہونے والا پاکستان کا پہلا گرلز کیڈٹ کالج حال اس کی عمارت جو ہے وہ مکمل نہیں ہوا. اس کے ساتھ ہی ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال جو کہ عوامی نیشنل پارٹی کے دور حکومت میں شروع ہوا تھا، وہ منصوبہ بھی تاحال مکمل نہیں ہوا. تو ہم جاننا چاہیں گے ان امیدواروں سے جو کہ آج کل میدان میں، تو اسٹے ود اس. فار دا فرسٹ ٹائم جماعت میں الحمدللہ ینگ گریجویٹس کے تحت پالیسی میکرز کے ساتھ ہم آئے ہیں اور ایک سیلف سسٹیننگ ماڈل ہم نے بنائے ہیں. میرا خیال ہے کہ آج کل کے لوگوں میں شعور ہے اور وہ اپنے فیصلے میں کہتا ہوں کہ لاجکلی کریں گے. وہ نوجوان جائے گی، نوجوانوں کے پاس بھی جائے گی
ٹھیک ہے. نوجوان جو ہے کہ مینڈیٹ کے پاس جائے گا کہ کون عملی طور پہ کام کر سکتا ہے. جھوٹے وعدے بہت دیکھے ہیں. جو ہمارا پچھلا دور تھا 5 سال کا، اس میں اگر آپ دیکھیں جو ہم نے یہاں پہ خیبر پختونخوا میں جو ہم نے ان کو نام لے کے دیا، جو ہم نے 18ویں ترمیم میں ہم نے حصہ ڈالا، تو جو چیزیں ہماری اس وقت کی ہے، جو اگر آپ دیکھیں ہمارے جو ہے نا میڈیکل کالج ابھی تک اس طرح آدھا پڑا ہوا ہے، اس طرح ہماری جو ہے نا ڈی ایچ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال اس طرح پڑا ہوا ہے، ہمارا چلڈرن اسپتال جو ایشیا کا سب سے بڑا اسپتال ہے وہ اسی طرح بلڈنگ بالکل خالی ہے. تو وہ چیزیں یہ لوگوں کو بھی نظر آنی چاہیے اور لوگوں کو اس سے سبق سیکھنا چاہیے کہ جو ہمارا 5 سالہ دور تھا اس میں ہم جو کر رہے تھے، جو بھی خدمت کر رہے تھے اس خطے کی، تو وہ 9 سال میں نہیں ہوئی نا. جو بھی حکومت آئے گی اس کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا. ان پروجیکٹس کو مکمل کرنا ہوگا، نئے پروجیکٹس کے لیے وسائل دستیاب کرنے ہوں گے. پختونخوا کے جو اس وقت نیٹ ہائیڈل پروفٹ کے پیسے ہیں، گیس رائلٹی کے پیسے ہیں جو مرکز نے دینے ہیں، وہ پیسے مرکز سے لینے ہوں گے. ایک نئے NFC ایوارڈ ہونا چاہیے جلد سے جلد. اور شاید اس سے بھی اہم یہ کہ جو امن و امان کی صورتحال ہے پختونخوا میں جو مخصوص حصوں میں بگڑتی جا رہی ہے، اس کو ہینڈل کرنا ہوگا، اس طرف توجہ دیں. سردیوں میں لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے سوئی گیس کی، وہ بہت بڑا مسئلہ ہے. اور دوسرا جو ہے بجلی کا ہے. تو میرے خیال میں بجلی تو ہمارے جو City 2 ہے اس کا سارا ایک ہی حل ہے، ایک ہی جیسے مسائل ہے. سردیوں میں بھی 1 گھنٹہ ہوتی ہے، 1 گھنٹہ نہیں ہوتی. اس طرح گرمیوں میں اس سے بھی برا حال ہوتا ہے. تو سب سے پہلے تو اس پہ بات کرنا چاہوں گا اور اس کو حل کرنے کی کوشش کروں گا. اور اس کے بعد جو آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے جو خاص کر جو PK57 حلقہ ہے، تو اس میں آپ دیکھیں اس میں یہ نکاسی کا بہت بڑا مسئلہ ہے، بہت بڑا ایشو ہے. کیونکہ ابھی تو زیادہ تر پہلے دیہات پہ مشتمل تھا، ابھی زیادہ تر آبادی بہت تیزی سے ہوئی ہے، تو اس وجہ سے نکاسی کا بہت بڑا مسئلہ ہے. تو انشاءاللہ اس پہ کام کروں گا. اور آپ کو جیسے کہ ابھی جو ہماری PTI کی گورنمنٹ گزری ہے، تو اس میں یہ جو پرائمری اسکول ہے، اس میں زیادہ تر اسکولوں میں فرنیچر نہیں تھے. تو ہم نے کوشش کی، تقریباً مکمل ہوئے، لیکن ابھی بھی بعض اسکولوں میں فرنیچر کا مسئلہ ہے. تو اس پہ کام کریں گے انشاءاللہ. جی بالکل ناظرین، آپ نے مردان کے لوگوں کی باتیں سنی. بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جو کہ سیاستدانوں پہ ابھی یقین نہیں رکھتے، اور کچھ لوگ اپنے سائر مسائل کے حل کے لیے امیدواروں کے پیچھے جو ہے ان کی نظریں ہیں کہ وہ جب اقتدار میں آئیں تو شاید اس کے مسئلے جو ہے وہ کسی حد تک کم ہو سکتے ہیں. امیدواروں کی باتیں بھی آپ نے سنی. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان بخت محمد یوسفزئی کو شاہد خان کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ. تحصیل عیسی خیل کے بیشتر علاقوں میں پہاڑی راستوں سے آنے والے بارشی پانی سے ہر سال جانی اور مالی نقصان ہوتا ہے. اس طرح اندرون میاں والی میں جگہ جگہ ٹوٹی سڑکیں اور گندگی کے ڈھیر دیکھنے کو ملتے ہیں. تحصیل پپلا میں روڈز کی حالت کافی حد تک بہتر ہے، لیکن یہاں بھی صفائی کی صورتحال تشویشناک ہے. میاں والی کے معروف سیاسی شخصیت مولانا عبدالستار خان نیازی، مولانا کوثر نیازی، امیر عبداللہ خان روکھڑی، ڈاکٹر شیر افغر نیازی، گل حمید خان روکھڑی شامل ہیں. میاں والی 2 قومی جبکہ 4 صوبائی حلقوں پر مشتمل ہے، جن میں رجسٹرڈ ووٹر کی تعداد 10,68,522 ہے. مرد ووٹر 5,60,289 ہیں، جبکہ خواتین کی تعداد 5,08,233 ہے.
जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ मियांवाली में, जो KPK और पंजाब के संगम पे वाक़या है। सियासी लिहाज से मियांवाली को 2 कौमी हलकों जबकि 4 सूबाई हलकों में तकसीम किया गया है। हल्का NA 89 की बात की जाए तो हल्का 89 में तहसील ईसा खैल समेत कमर मुशानी, कालाबाग, खटक बेल्ट और दीगर बड़े देहात इसमें शामिल हैं। इस हल्का की ख़ास अहमियत इसलिए है कि यहाँ से 2018 में बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान ने भारी मैंडेट से कामयाबी हासिल की थी। अगर बात की जाए हल्का NA 90 की तो इसमें तहसील पिपला के शहर मियांवाली का कुछ इलाका और इसके अलावा तहसील पिपला के शहर जिसमें कुंदियाँ, हरनोली, डब, बलोचा, जाल, दुआबा, आलू वाली, चश्मा कॉलोनी और इसके अलावा कच्चा गुजरात का वसी एरिया इसमें शामिल है। इस हल्का की भी खास बात यह है कि यहाँ से PTI के कैंडिडेट अमजद अली खान भारी अक्सरियत से कामयाब हुए थे। इसी तरह से अगर मियांवाली के 4 सूबाई हलकों की बात की जाए जिसमें बिल तरतीब हल्का PP 85, 86, 87 और 88, इसमें आज़ाद उम्मीदवारों और मुख्तलिफ जमातों के नुमाइंदों में कांटेदार मुकाबला मुतवक्के है। इमरान खान पार्टी को देंगे, वो वोट तो मैंने पीपल्स पार्टी को करना है, PTI को इंशाल्लाह। PTI इमरान खान ही है मेरी नजर में। खान इंशाल्लाह। PTI सर। हमारा वोट तो नून लीग को जाएगा। वोट दे रहे हैं PTI को। PTI इंशाल्लाह। नून लीग पहले भी वोट इमरान खान को दिया था, अब भी इमरान खान को दें। इमरान खान जिंदाबाद। हमें तो कुछ समझ नहीं आ रही कि हम किसको वोट दें। अरे जान इंशाल्लाह PTI दिना ले। वोट इमरान खान दे। वोट PTI साहब दे। वोट इंशाल्लाह PTI दे। कैदी जरा विचार कि केड़ा आते 4 छोड़ के जरा इमरान खान इंशाल्लाह PTI। इंशाल्लाह PTI जी इंशाल्लाह। PTI इमरान खान सारे जिले की शान। इंशाल्लाह वोट इमरान खान। इमरान खान को वोट देना। जी इमरान खान। इमरान खान इमरान खान बल्ला नून लीग PTI को कर रहे हैं हम। PTI इमरान खान के साथ। इमरान खान PTI ओनली इमरान खान। PTI नहीं PTI नाला नून लीग को निशान इंशाल्लाह। मियांवाली के अवाम की राय आपने सुनी। आप जानते हैं 2024 के इलेक्शन में हिस्सा लेने वाले सियासी नुमाइंदों के मिशन और उनके जो मंशूर हैं कि वो मियांवाली के अवाम के लिए क्या करना चाहते हैं, साबका अदवार में उनकी कारकर्दगी क्या रही है और आने वाले इलेक्शन में वो अवाम के लिए क्या करना चाहते हैं, उनका क्या मंशूर है, तो जानते हैं उन्हीं की जुबानी। मैं एक दफ़ा पहले भी इस हलके की नुमाइंदगी कर चुका हूँ और उस नुमाइंदगी के दौरान इस हलके के 4 बड़े शहर जो है मियांवाली, कुंदियाँ, आलूवाली और पिपला तहसील हेडक्वार्टर को सुई गैस की फराहमी मैंने मुमकिन बनाई है। और अब ये इरादा है कि इस हलके के जो लेफ़्ट ओवर एरियाज़ हैं जहाँ तक अभी सुई गैस नहीं पहुँची, जिनमें हमारे चकूक भी हैं, हाफिज़ वाला, हरनौली, वाम बिचरा, शादिया, इंशाल्लाह इस बारी मेरा ये इरादा है कि अगर मौका मिला, अल्लाह ताला ने और अवामी हमायत से ये मौका मिला, तो इस हलके की ये महरूमी भी दूर की जाएगी और बाकी जो बिजली फराहमी के मनसूबा जात हैं वो भी, और मंजूर शुदा है हरनौली का ग्रिड और छिद्रू पे ग्रिड स्टेशन, ये 1.5 अरब रुपए का 1 और 1.25 अरब रुपए का है। इंशाल्लाह मेरी कोशिश होगी कि इनको जल्द से जल्द मुकम्मल किया जाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो मंशूर है रोटी, कपड़ा और मकान, हम अपने मंशूर को लेकर मैदान में आए हैं। इंशाअल्लाह गरीब अवाम हमारे साथ है और हम पुरुमीद हैं कि इस बार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी को पाकिस्तान का वज़ीर आज़म देख रहे हैं। मियांवाली से MPA रहा, उस वक़्त भी हमने वो काम किए, वो खिदमत की मियांवाली की जो आज से 70 साल पहले कोई सियासी इलेक्टेड नुमाइंदा नहीं कर सका। हमने मियांवाली के अंदर डिग्री कॉलेजेस बनवाए, हमने स्कूल्स बनवाए, हमने मियांवाली के अंदर यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा का सब कैंपस लेके आए जो आज अल्हम्दुलिल्लाह यूनिवर्सिटी ऑफ मियांवाली है, और जितना हॉस्पिटल्स बने, बेसिक हेल्थ फैसिलिटीज़ लेके आए, हम पब्लिक हेल्थ के काम हुए एज MPA।
اب MNA کا الیکشن لڑ کے نیشنل اسمبلی میں اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے موقع دیا تو انشاءاللہ ہم ایک دفعہ پھر میاں والی کے اندر وہ نشان لگائیں گے جو آج سے پہلے میاں والی کے اندر کوئی نہ لگا سکا. انشاءاللہ میاں والی میں ڈگری کالجز کے جال کے علاوہ، میاں والی کے اندر یونیورسٹی کے علاوہ اب میاں والی کو انشاءاللہ ہم لے کے دیں گے میاں والی کا اپنا میڈیکل کالج. انشاءاللہ ہم اس دھرنولی کے اندر انشاءاللہ گیس آئے گی، وہاں بھچراں کے اندر انشاءاللہ گیس آئے گی، جو علاقے گیس سے محروم ہیں وہاں گیس آئے گی. اور انشاءاللہ تعلیم کے سب سے بیسک چیز ہے تعلیم. میاں والی کے اندر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جس طرح تعلیم کی کمی ہے، تعلیم کا فقدان ہے، سب سے پہلی پریورٹی ہماری وہ بھی ہوگی کہ ہم اس کو دور کریں. ہیلتھ فیسلٹیز ہم نے ہسپتال تو بنوا دیے لیکن افسوس کہ آج تک وہاں ڈاکٹرز بھی پورے نہیں ہیں. انشاءاللہ میاں والی کے اندر ہم صحت کا مثالی نظام لے کے آئیں گے، ہم تعلیم کا مثالی نظام لے کے آئیں گے، ہم انشاءاللہ پبلک ہیلتھ فیسلٹیز کا مثالی نظام لے کے آئیں گے اور دیکھیں گے کہ واقعی میاں والی میں تبدیلی آئے گی. آنے والے الیکشن کے حوالے سے عوامی رائے آپ نے سنی اور جو سیاسی نمائندے ہیں ان کے منشور کے بارے میں بھی آپ نے جانا. اب دیکھنا یہ ہے کہ 2024 کے الیکشن میں جیت کا سہرا کس کے سر سجتا ہے اور ہار کس کا مقدر بنتی ہے، یہ فیصلہ ہوگا اور واضح ہوگا 8 فروری کو. میاں والی سے امیر اکبر کلیار کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان. ہر گزرتے لمحے کے ساتھ انتخابات کی تاریخ قریب آتی جاتی ہے. امیدوار ووٹرز میں جوش و خروش بھی بڑھتا جاتا ہے، جبکہ خیبر پختونخوا کے شہر نوشہرہ میں 2 قومی اور 5 صوبائی اسمبلی کے حلقے ہیں جن میں کل ووٹرز کی تعداد تقریباً 9 لاکھ ہے. خواتین ووٹرز 4,10,000 جبکہ 4,90,000 مرد ووٹرز ہیں. نوشہرہ کے حلقہ N33 میں پرویز خٹک اور نون لیگ کے اختیار ولی میں تگڑے مقابلے کا امکان ہے. N34 پر پرویز خٹک کے داماد سابق MNA ڈاکٹر عمران خٹک کا مقابلہ جمعیت علماء اسلام فے کے الحاج پرویز اور نون لیگ کے صاحبزادے حمزہ سے ہوگا. پرویز خٹک نے پاکستان تحریک انصاف کے دور حکومت میں وزارت اعلیٰ سمیت 9 سال تک وزارتوں میں رہے. مسلم لیگ نون کے اختیار ولی خان 3 سال رکن صوبائی اسمبلی رہے، لیکن حلقے کا حال اس شعر کی مانند ہے، میری حالت ہے دیکھنے والی کیا دیکھنے بھی نہ آؤگے. سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، ہسپتالوں میں سہولیات کا فقدان ہے. تعلیمی اداروں میں اساتذہ کی کمی سمیت گندگی اور نکاسیاب کے مسائل حل طلب ہیں. نوشہرہ کے شہریوں نے زیادہ تر مسلم لیگ نون اور جماعت اسلامی کو ووٹ دینے کا عزم کر رکھا ہے. اس وقت میں موجود ہوں ضلع نوشہرہ میں. ضلع نوشہرہ کی بات کی جائے تو سیاست کے حوالے سے ضلع نوشہرہ بھی ایک اہم مقام رکھتا ہے، جو کہ نوشہرہ کو اولیاء کرام کا شہر بھی کہا جاتا ہے. نوشہرہ میں 5 صوبائی اور 2 قومی اسمبلی کے حلقے موجود ہیں، جس میں ٹوٹل ووٹروں کی تعداد 9 لاکھ ہے، جس میں خواتین ووٹروں کی تعداد 4,10,000 ہے. نوشہرہ کی اگر اسپتالوں کی بات کی جائے تو نوشہرہ میں صوبے کے بڑے اسپتالوں میں سے نوشہرہ میں قاضی میڈیکل کمپلیکس ٹیچنگ اسپتال موجود تھے. اگر مسائل کی بات کی جائے تو نوشہرہ میں پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرین کے چیئرمین پرویز خان خٹک نوشہرہ میں 41 سال سے نوشہرہ کے عوام پر سیاست کر رہے ہیں اور یہاں سے منتخب ہو کر اعلیٰ ایوانوں تک پہنچ جاتا ہے، لیکن نوشہرہ کے عوام کی مسائل میں کمی نہ آ سکی. نوشہرہ میں بڑے مسائلوں میں سے اسپتالوں میں ادویات اور نرسز کی کمی، اسکولوں میں فرنیچر اور اساتذہ کی کمی، اسی طرح نوشہرہ شعبہ زراعت سے نوشہرہ کے زیادہ تر لوگ شعبہ زراعت سے وابستہ ہے، لیکن زراعت میں ابھی تک تاحال کوئی میگا پروجیکٹ لانچ نہیں ہوا جس سے زراعت طبقے کو فائدہ ہو. نوشہرہ کے عوام سے رائے جانتے ہیں کہ آپ ووٹ کس کو دیں گے اور آپ کس کو سپورٹ کریں گے. آئیے ہمارے ساتھ.
वोट तो नवाज शरीफ को देंगे इंशाल्लाह। सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को, जमात इस्लामी को, 3 नंबर 804 खान को, एनपी। वोट किसी को भी नहीं जी। वोट इंशाल्लाह इमरान खान को दूंगा। वोट इंशाल्लाह जमात इस्लामी को, पीटीआई। वोट वो वक्त के साथ देखेंगे किसको देंगे। वोट इंशाल्लाह नवाज शरीफ का। और जो पार्टी भी होगी अच्छी होगी, जो हमारे लिए काम करे बस उसी को दे देंगे। वोट तो इंशाल्लाह देंगे नून लीग को, इमरान खान को। आपने अवाम की राय जान चुके हो, जिसमें ज़्यादातर लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में वोट डालने के ख्वाहिशमंद है। लेकिन यहाँ पर नौशहरा में हालात इस तरह मुख्तलिफ है कि नौशहरा में चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन और मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार इख्तियार वली खान के दरमियान कांटेदार मुकाबला होगा। इस तमाम अहवाल पर सियासी लोगों ने अपने उम्मीदवार मैदान में खड़े कर दिए हैं। इस हवाले से इन सियासी उम्मीदवारों से भी राय जानते हैं कि वो मसाइल के बारे में क्या कहते हैं। परवेज़ खटक साहब, अल्लाह उनको ज़िंदगी दे। उन्होंने 40 साल सियासत नहीं, उन्होंने 40 साल हुकूमत की है। 1988 से इक़्तिदार में है। परवेज़ मुशर्रफ के साथ रहे, आफ्ताब शेरपाव के साथ रहे, बेनज़ीर भुट्टो के साथ, जरदारी साहब के साथ, हैदर होती के साथ, ANP की हुकूमत में, फिर शेरपाव साहब की सारी हुकूमतों में, MMA में सारी हुकूमतों में, और वो 40 साल से हुकूमत उन्होंने की। इस ज़िले में जहाँ हम बैठे हैं, यहाँ पर उन्होंने एक नया कॉलेज वो नहीं बना सके, एक नया प्राइमरी स्कूल नहीं बना सके, पीने का एक प्लांट नहीं लगा सके। यहाँ पर उन्होंने लोगों को रोजगार नहीं दिया, कोई इंडस्ट्रियल जोन नहीं बनाया। मैं उनकी सियासत को, मैं गुज़श्ता 33 साल से सियासत कर रहा हूँ, वो इक़्तिदार में होते हैं और मैं उनके अपोजिशन में होता हूँ। मेरी तो अपनी पार्टी मेरे साथ पहले से थी, अब तो उसकी सारी पार्टी टूट टूट के मेरे पास आ रही है। हर रोज उसके 3-4 ग्रुप टूट कर आते हैं, कभी 10 लोगों का ग्रुप, कभी 20 लोगों का ग्रुप, कभी 2 लोगों का ग्रुप, वो टूट टूट कर मेरे पास आ रहे हैं। परवेज़ खटक साहब अपनी विकेटें नहीं संभाल सक रहे हैं, वो इलेक्शन क्या जीतेंगे। और परवेज़ खटक जो है उसका वो अपने अंत तक पहुंच चुका है और अवाम उसको अभी पहुंचाएंगे। मैंने हर मसला, चाहे वो नौशहरा का हो, वो DI खान का हो, स्वात का हो, हज़ारे का हो, चित्राल का हो, मैंने पूरे सूबे की आवाज़ बनने की कोशिश की और मैंने असम्बली फ्लोर को आवाम की आवाज़ बना दिया था। और मैंने वहाँ पर एक कानून भी पास किया था जिसको कहते हैं कि ख़त्म नबूवत का हलफनामा जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह अब निकाहनामे का हिस्सा बन गया है, और जिसकी शादी होती है लड़का और लड़की की, वो उस ख़त्म नबूवत के हलफनामे पे उनको दस्तखत करना पड़ेंगे। तो ये कानून मैंने पास किया है। मेरे ख्याल में मैं अपनी ज़िंदगी में इससे बढ़ के कुछ नहीं कर सकता। चीफ मिनिस्टर 5 साल रह चुका है, वज़ीर दिफा था। जब इमरान खान के पे बुरा वक्त आ गया तो उसने सेकंडों में उसको बस अपना क़िबला तब्दील कर दिया। अभी जो नौशहरा में जो कुछ हो रहा है ना, पुलिस के ज़रिए से, पटवार के ज़रिए से और ये क्लास 4 के ज़रिए से उसके लिए प्रोग्रामात की जा रही है, उनको प्रेस किया जा रहा है कि भाई परवेज़ खटक के लिए प्रोग्राम करें। तो ये अवाम नहीं मुंतखब करते। जिस सर मैंने आप इलेक्शन लड़े, बल्दियाती इलेक्शन, वो 42,500 वोट मैंने लिया। लोगों ने बावजूद ये कि PTI का हुकूमत था और ये PTI का बंदा था और PTI मरकज़ और सूबे में उसकी हुकूमत थी, उसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसको शिकस्त दी थी, अवाम ने शिकस्त दी थी। लेकिन अब ये जो कुछ हो रहा है नौशहरा में, ये अवाम नहीं है, ये अवाम पे ज़बरदस्ती एक फ़ैसला मसलत करना चाहते हैं। ये को हमारा जो एजेंडा है और हमारा जो मंशूर है वो तो वाज़ेह है कि जब पहले MMA का हुकूमत था, तो MMA हुकूमत में हमने मुफ्त तालीम जो है उसका इजरा किया था, मुफ्त किताबों 104 कॉलेजेस बनाए, यूनिवर्सिटी बनाए, और इस तरह ये जो नौशहरा में इतना बड़ा अस्पताल जो आपको नज़र आ रही है, अस्पताल जो है इसके संगी बुनियाद अकरम खान दुरानी साहब ने रखा था। तो हम यही है कि नौशहरा में जितनी भी चूज़ है हम उसको अपग्रेड करें, जितने जो स्कूल्स है सिस्टम ख़राब है उसको ठीक करे। खुसूसन मेरा जो हल्का है PK85, उसमें इरीगेशन का जो बहुत बड़ा मसला है कि इरीगेशन का मसला, उसकी जो पानी का मसला है, पाशी का मसला है, कि उसके पहले हम काम करेंगे इंशाअल्लाह। और चीज़ हमारा जो इरीगेशन का जो ये सिस्टम है अंग्रेज़ के दौर से भी, डीरी जरदाद में
तो 1956 में मेरे ख्याल में इससे पहले बना हुआ था, उसी हालत में अभी तक भी है। और हमारे दौर में MMA के दौर में हमने 3.5 करोड़ रुपए उसके रिपेयर पे लगाए थे, उसको हमने अपग्रेड किया था। तो इंशाल्लाह हम मुंतखब होकर पहले इस पे काम करेंगे कि उसका मज़ीद अपग्रेड करें, ताकि जो ज़राअत है उसके लोग, जितने लोग उससे वाबस्ता है, उनके लिए रोज़गार भी मुहैया हो, उनके कारोबार भी चल सके उससे। आपने अवामी नुमाइंदों की भी बात सुनी और सियासी नुमाइंदों की बात भी सुनी। यहाँ पर पोजीशन कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में बेहतर दिखाई दे रहे हैं, लेकिन यहाँ पर नौशहरा में पोजीशन थोड़ा अलग है। नौशहरा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के चेयरमैन परवेज खान खटक और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार इख्तियार वली खान के दरमियान कांटेदार मुकाबला हो सकता है। लेकिन यहाँ पर नौशहरा में ये भी दिखाई देगी कि नौशहरा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वोटरों की तादाद थोड़ा ज़्यादा है, इसकी परसेंटेज और पार्टियों से ज़्यादा है। लेकिन ये फैसला 8 फरवरी 2024 को हो जाएगा कि कौन किसको जितवाएगा। इजाज़त चाहते हैं नौशहरा से फरहद शाह।